बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्लाम का सफ़र के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान जवेरिया अब्बासी। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू कुछ इस हवाले से है कि इस्लाम की नज़र में ख़वातीन के क्या हकूक़ होने चाहिए, ख़वातीन को कैसे हकूक़ देने चाहिए। तो इसी हवाले से आज हम अपने आए हुए मेहमान से कुछ गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, औरत का मकाम इस्लाम की नज़र में हमारे माशरे में बहुत ही ज़्यादा है। औरत बहुत अहम किरदार अदा करती है हमारी ज़िंदगी में। तो नाज़रीन, औरत अगर किसी भी रूप में है, चाहे वो किसी बीवी के रूप में है, किसी माँ के रूप में, किसी बहन के रूप में, चाहे वो किसी भी रूप में देखी जाए, तो वो बहुत ही अहमियत रखती है और वो बहुत ही अहम रोल करती है। अगर यूँ कहा जाए कि औरत के बगैर तो ज़िंदगी का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं, तो ये बात गलत नहीं होगी। तो नाज़रीन, आज के जो हमारे मेहमान हैं वो अल्लामा मुफ्ती ग़ुलाम हुसैन विस्ट्रो साहब है। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आए और हमें वक्त दिया। तो नाज़रीन, मैं प्रोग्राम का आगाज़ अपने इस सवाल से करना चाहूँगी कि मुफ्ती साहब, आप हमें बताइएगा कि इस्लाम से पहले जो ख़वातीन के साथ जो बिहेव किया जाता था, जो बर्ताव किया जाता था, उस हवाले से हमें आगाह कीजिएगा कि तब औरत के साथ किस तरह का सलूक किया जाता था, उनको किस तरह के हकूक़ दिए जाते थे, उनके साथ कैसा बर्ताव किया जाता था। जी मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। देखिए जी, इस्लाम से पहले जो औरत का मकाम था, जो औरत को इज़्ज़त दी जाती थी, उसमें सारे किताबों ने, तफासिर ने यही लिखा है कि औरत को तमाम हकीर समझते थे। इस्लाम से पहले औरत को तमाम हकीर समझा जाता था। इस्लामी उनके मुआशरे में, अरब के मुआशरे में, इस्लाम से पहले उनके मुआशरे में कोई औरत की इज़्ज़त नहीं थी। और हत्ता के इतने तक जो औरत को ज़िंदा दरगोर किया जाता था। जब बेटी उनके पास होती थी तो उनको दफन कर देते थे, ज़िंदा उनको दफन कर देते थे। उनको औरत से, बेटी से बहुत सख्त नफ़रत थी और उनकी कभी शादी भी कबूल नहीं होती थी, न को उनको शादी उनसे दिलवाते थे। और जो उनकी विरासत होती थी, जो उनका जो जायदाद होता था, उनमें औरत को कभी भी वो हिस्सा नहीं देते। औरत को ज़लील और ख्वार समझते और औरत का कोई उनके माशरे में मकाम नहीं था। इस्लाम से पहले औरत को बहुत तकलीफ़ दी जाती थी और उनके माशरे में औरत का कोई मकाम नहीं था। जी मुफ्ती साहब, तो अगर आज के मौजूदा दौर को देखा जाए तो आप क्या समझते हैं कि इस्लाम की नज़र में औरत को किस तरह के हकूक़ दिए जाने चाहिए और क्या वो हकूक़ पूरे भी हो पा रहे हैं? देखिए जी, कुरान करीम जो अल्लाह तबारक व तआला का मुक़द्दस किताब है, उन्होंने हमें बताया है कि इस्लाम, जो इस्लाम दीन है, वो एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है, मुकम्मल दीन है। अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, बेशक अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा दीन इस्लाम है। तो इस्लाम में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से जो सारे नबी के अदियान थे, दीन थे, 1,24,000 नबी के दीन भी थे। ईसवी दीन था, मूसवी, खलीली, यूसुफ़ी, जो दूसरे दीन थे वो किसी में अफराद था, किसी में तफरीद थी, यानी किसी में ज़्यादा सख्ती थी, किसी में ज़्यादा नरमी थी। हमारा दीन जो है औसत दीन कहलाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुल उमूर औसतहा, ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन काम जो है वो दरमियाना है। तो हमारा दीन दरमियाना दीन है, अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा दीन है। तो इस्लाम आने से ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत की मर्तबा और मकाम समझाया, औरत को बहुत मकाम दिया, इज़्ज़त दी, माँ के रूप में, बेटी के रूप में, बीवी के रूप में उनके हुकूक समझाए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी गवाही, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फ़रमाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी गवाही भी कबूल की है
عورت کی گواہی یعنی 2 عورتیں ایک مرد کے برابر گواہی دے سکتے ہیں۔ اسلام میں ان کی گواہی بھی قبول کی گئی۔ اسلام سے پہلے جو ان کو کوئی حقوق نہیں دیا جاتا تھا، جائیداد میں، وراثت میں ان کا کوئی حق نہیں تھا، کوئی ورثہ نہیں دیا جاتا تھا۔ اسلام آنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے حقوق مقرر کیے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین۔ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو وصیت فرماتا ہے کہ بیٹے کو بھی حقوق دو، بیٹی کو بھی حقوق دو، بیٹے کو بیٹیوں کے مقابلے میں جو 2 بیٹیوں کو حق ملے وہ ورثہ وہ ایک بیٹے کو دیا جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء میں اور بھی فرماتا ہے للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن۔ عورت کا بھی حصہ ہے اور مرد کا بھی حصہ ہے۔ تو اسلام نے عورت کو بھی مقام دیا، معاشرے میں عزت دی، ان کی گواہی قبول کی، ان کو وراثت میں حصہ مقرر کیا۔ اب ہم پر فرض ہے، ہمارے معاشرے پر فرض ہے، ہمارے جو ان کے ورثاء ہیں ان پر فرض ہے کہ ان کو مقام دیں، ان کو ورثہ دیں اور کسی بھی قسم کی ان میں کوتاہی نہ برتیں۔ جی مفتی صاحب، جیسے کہ ابھی آپ نے بات کی وراثت کے حوالے سے، تو مفتی صاحب آپ بتائیں ہمیں، ہمارے ناظرین کو، کہ عورت کا اسلام میں کتنا حصہ ہوتا ہے، وراثت میں عورت کا کتنا حصہ دینا چاہیے، اور جو بیوہ ہوتی ہے یا کوئی بیوی ہوتی ہے اس کو کتنا حصہ دینا چاہیے؟ دیکھو جی، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا ہے کہ بیوہ کا حصہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے۔ ان کا خاوند مر جائے تو ان کو ان کی ساری جائیداد سے 8واں حصہ ملے گا، سمن 8واں حصہ ان کو ملے گا۔ بقیہ جو ملکیت ہے ان کے بیٹوں بیٹیوں اور جو ان کے شریعت کے لحاظ سے وارث ہوتے ہیں ان میں تقسیم ہوگا۔ جو بیٹی کا حصہ میں نے بتایا تو 2 بیٹیوں کا حصہ 1 مرد کے برابر ہے، 2 بیٹیوں کا 1 مرد کا۔ بہن کا بھی ایسا ہی، جب 2 عورتوں کو دیا جائے گا، جو 2 عورتوں کا حصہ ہوگا وہ 1 مرد کا حصہ ہوگا، یہی ہے۔ جی مفتی صاحب، تو اگر آج کل تو معاشرے میں یہ چیز بہت دیکھنے میں آ رہی ہے کہ کسی بھائی نے کسی بہن کا حق کھا لیا، کسی بیوہ کا حق کسی دیور نے کھا لیا، کسی مطلب کوئی اپنی بیوہ کا حق نہیں دیتا، کوئی بہنوں کو حق نہیں دیتا، تو ان کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ دیکھیے جی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے کہ یتیموں کا، مسکینوں کا، جو غریبوں کا جو حق ہے، بیواؤں کا، ان کو حق دیا کرو، ان کا حق دیا کرو۔ جو ان کو پورا حق نہیں دیتا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتا ہے، وہ آگ بھرتا ہے۔ تو یہ ہمارے معاشرے میں کوتاہی ہے، یہ شریعت اس کی ہرگز اجازت نہیں دیتی۔ ان کو اپنا پورا حق دیا جائے، بیٹی کو، بہن کو، جو اسلام نے، شریعت نے جو ان کا حصہ مقرر کیا ہے ہر حال میں ان کو دینا چاہیے۔ اگر کوئی نہیں دیتا تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا مستحق ہوگا۔ بہت اچھا آپ نے آگاہ کیا۔ اور مفتی صاحب بتاتے چلیے گا کہ جو عورت ہے ایک ماں کا کردار ادا کرتی ہے، ایک بہن کا کردار ادا کرتی ہے، بیٹی کا، بیوی کا، تو کیا ان تمام کرداروں کے اسلام کی نظر میں کوئی الگ الگ سے حقوق ہیں یا سب کے لیے ایک ہی حقوق ہیں؟ آپ ذرا اسلام کی روشنی میں بتائیے گا۔ نہیں دیکھیے جی، اسلام نے ہر ایک کے الگ حقوق مقرر کیے ہیں۔ جو ماں ہے ان کا الگ حق ہے، جو بیوی ہے ان کا الگ حق ہے، جو بہن ہے ان کا الگ ہے، جو بیٹی ہے ان کا الگ ہے۔ ہر ایک کا اسلام نے معاشرے میں، اسلام نے شریعت میں ان کا حق مقرر کیا ہے۔ اور ماں باپ کا تو زیادہ حق ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں 15 سپارے بنی اسرائیل صورت میں فرماتا ہے وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ صرف ان کی عبادت کرو، ان کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے ماں باپ سے نیکی کرو، ان کو اچھے طریقے سے پیش آ جاؤ۔ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، جب وہ بوڑھے ہو جائیں، ایک بوڑھا ہو جائے یا دونوں بوڑھے ہو جائیں، فلا تقل لہما اف، پھر ان کو
उफ़ भी न कहो, यानी थोड़ी सी भी उनको तकलीफ़ न दो, ऐसी सख्त बात न करो जो उनको गिरा गुज़रे, उनके दिल पर बोझ हो जाए। ज़्यादा से ज़्यादा उनका हक़ अदा करो, उनका ख्याल करो। इस्लाम ने यही हुक्म किया है, कुरान करीम ने यही हुक्म किया है। तो अल्लाह तबारक व तआला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आया, अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैंने अपनी माँ को अपने कांधों पे उठा के सारा हज कराया है, कांधों पे उठा के जो अहकाम है सारे सफ़ा मरवा है, जो भी हुकूक हैं उनको इस्लाम में जो भी हज में शरीयत ने जो भी मुकर्रर किए हैं वो सारे अहकाम मैंने उनको अपने कंधे पर बिठा के वो करवाया है, उनको हज करवाया है। क्या मैंने उनको उसका एहसान चुका लिया? तो हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपने एक रात का भी एहसान नहीं चुकाया है। तो माँ के इतने हुकूक हैं, इतने उनके एहसान हैं, कितनी भी माँ की खिदमत की जाए, बाप की खिदमत की जाए, वो कम है। इस्लाम माँ बाप के लिए हुक्म देता है, बीवी के लिए हुक्म देता है। बीवी का हुकूक का शोहर को हर तरह से ख्याल रखना चाहिए, उनके नान नफ़के का, उनके लिबास का, उनको अच्छी तरह पेश आने का, हर तरह का उनको ख्याल रखा जाए। और बाप पर बेटी का हक़ है, भाई पर बहन का हक़ है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, वो हुकूक हमें पूरे करने चाहिए। हमारी आखिरत की इस्लाह इसी में है। जी मुफ्ती साहब, जैसे कि आजकल माशरे में एक बहुत ही आम चीज़ देखने में आती है कि बेटे को बेटियों पर फोकियत दी जाती है, यानी कि बेटे को ज़्यादा अहमियत दी जाती है और बेटी को ज़रा कम। तो इस हवाले से भी बताइएगा कि इस्लाम की नज़र में क्या वाकई बेटे की ज़्यादा अहमियत है और बेटी की कम? देखिए जी, कुरान करीम में जो आयत है सूरह निसा में, वो अल्लाह ताला फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अर्रिजालु कव्वामूना अलन्निसा, मर्द औरतों पर हाकिम है। लेकिन वो जो है ना, वो बीवी पर है कि शोहर का हक़ बीवी पर ज़्यादा है, शोहर बीवी का हाकिम है। ये नहीं है कि बेटी को अहमियत नहीं दो, बेटे को ज़्यादा दो। ये हमारे माशरे में जो चल रहा है बिल्कुल गलत है, इस्लाम के रूह के ख़िलाफ़ है। बेटी को भी इतनी इज़्ज़त देनी चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बेटी अल्लाह की रहमत है, बेटियाँ अल्लाह की रहमत हैं। तो अल्लाह की रहमत का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। वैसे बेटी तो माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत करती हैं, बेटे से भी उनकी हर तरह का ज़्यादा ख्याल रखते हैं। तो बेटी को ऐसे नहीं करना चाहिए कि बेटे को अहमियत देनी चाहिए, बेटी की नहीं, इस्लाम ये कभी नहीं सिखाता। इस्लाम को यही सिखाता है कि जितना बेटी को अहमियत दो उतना ही बेटे को अहमियत दो। लेकिन विरासत में जो हुकूक हैं वो अलग उनके मुकर्रर हैं, लेकिन इज़्ज़त और मकाम के लिहाज से जितनी बेटी को इज़्ज़त देनी चाहिए उतना ही बेटे को इज़्ज़त। जी नाज़रीन, प्रोग्राम के इख्तिताम की जानिब बढ़ते हुए मैं आखिर में मुफ्ती साहब से जानना चाहूँगी कि मुफ्ती साहब, औरत के ये हकूक़ कौन पूरे कर सकता है? किसको ये हकूक़ औरत के पूरे करने चाहिए? देखिए जी, पहले तो अपने बीवी के हुकूक़ शोहर को पूरे करने चाहिए, माँ बाप के हुकूक़ बेटे को पूरे करने चाहिए, बहन के हुकूक़ भाई को पूरा करने चाहिए अगर उनके साथ रहती हैं। अच्छा, अगर वो नादार हैं, मिस्कीन हैं, तो हुकूमत वक्त का फ़र्ज़ होता है, इस्लामी हुकूमत का भी फ़र्ज़ है। तो उन नादारों को, मिस्कीनों को ज़्यादा से ज़्यादा उनका ख्याल रखें। उनके जो भी हुकूक हैं, जैसे उनको नान नफ़के की ज़रूरत है, जो भी उनको दवाई की ज़रूरत है, अगर वो नहीं कर सकते हैं, वो ज़्यादा मिस्कीन हैं, तो हुकूमत वक्त का भी फ़र्ज़ बनता है। ऐसा ही वाक़या है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत का। जब वो मिस्र से वापस आए थे तो हर एक गाँव में जाते थे, उनका हाल दरियाफ़्त करते थे। एक गाँव में गए तो एक बुढ़िया बेचारी लेटी हुई थी। हज़रत उमर उसके पास गए, उनसे हाल पूछा तो उसने कहा कि अब जो हमारा हुक्मरान है अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर, उनको अल्लाह ताला गारत करे, ये करे वो करे, हमका वो ख्याल नहीं रखता, हम भूखे हैं, हम ये हैं वो हैं, हम तकलीफ़ में हैं, वो हमारा ख्याल नहीं रखता। तो हज़रत उमर के आँखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा कि अम्मा, हज़रत उमर को कैसे ख़बर कि आप इसे तकलीफ़ में हैं, उनको कैसे पता चले? तो कोई भेज दो आदमी या कोई आ जाए तो उनको पता चले ना।
تو بوڑھی نے فرمایا اگر وہ ہماری خبر نہیں رکھ سکتا تو امیر المومنین کیوں بنا ہے؟ تو ان کو حکومت کرنے کا، حاکم بننے کا، امیر المومنین بننے کا کوئی حق نہیں ہے۔ جب ان کو رعایت کی خبر نہیں ہے، رعایت کی رعایا کی خبر نہیں رکھتا تو کیوں امیر المومنین بنائے؟ پھر حضرت عمر نے کہا ٹھہرو، وہ بیت المال میں گئے اور اپنے کاندھوں پر آٹا، گھی، جو ضرورت کا سامان تھا اپنے کاندھوں پر اٹھایا۔ خادم ساتھ تھا، انہوں نے کہا حضرت مجھے دے دو، میں یہ اٹھاؤں۔ تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ کیا قیامت کے دن تو میرا بوجھ اٹھائے گا؟ انہوں نے کہا نہیں حضرت۔ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا تزر وازرۃ وزر اخری، قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، یہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس کے پاس یہ اٹھا کے لاؤں۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے کاندھوں پر یہ سارا سامان اٹھا کے اس بڑھیا کو دے دیا۔ تو ابھی بڑھیا خوش ہو رہی تھی، حضرت علی باہر سے آیا اور کہا اے امیر المومنین اتنی دیر لگا دی؟ تو بڑھیا بیچاری لرز گئی کہ آپ امیر المومنین ہیں، حضرت عمر آپ ہیں؟ تو وہ بڑھیا کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دو، میں یہ کہ آپ نے فرمایا نہیں۔ تو انہیں کہا جو وہ بجا کہا یہ میرا حق بنتا ہے، یہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں اپنی رعایا کی خبر لے لوں۔ تو حکومت وقت کا بھی فرض بنتا ہے کہ ہمارے حقوق جو نادار ہیں، مسکین ہیں، محتاج ہیں، ہمارے حقوق کی دیکھ بھال کرے، ہمارا خیال رکھے۔ جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے سنا اور مفتی صاحب نے بہت ہی اچھی طرح سے ہمیں اسلام کی نظر میں آگاہ کیا کہ خواتین کے حقوق کس طرح سے ادا کیے جائیں۔ بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا۔ تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ چلتے ہیں پروگرام کے اختتام کی جانب۔ اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی الوقت اپنی میزبان جویریہ عباسی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔